अस्सलाम गाइस, वेलकम टू माय अनदर वीडियो। और हम आज इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे हम नमाज की पाबंदी कर सकते हैं, कैसे हम नमाज छोड़ने से बच सकते हैं। हम नमाज पढ़ना चाहते हैं, हम कोशिश भी करते हैं, एक वक्त की जाते हैं, 2 वक्त की जाते हैं, फिर तीसरा वक्त छूट जाता है। जहाँ तीसरा वक्त छूटता है फिर हमारी कंसिस्टेंसी टूट जाती है, और कंसिस्टेंसी टूटने से हम नमाज फिर छोड़ने लगते हैं, फिर टाल देते हैं कि चलो छूट गई, अगला पढ़ेंगे, वो भी टल जाता है, अरे वो छूट गया तो अब क्या पिछला पढ़ें। आज हम इस वीडियो के माध्यम से ये जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे हम इस चीज़ से बच सकते हैं और कैसे हम नमाज पे पाबंदी कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, हमें नमाज पढ़ने से पहले जानना पड़ेगा कि आखिर इसकी वैल्यू क्या है। कुरान नमाज के बारे में क्या कह रहा है, हदीस नमाज के बारे में क्या कह रहा है। जब हम इसके बारे में जानेंगे कि अल्लाह ताला इसके बारे में क्या कह रहे हैं, हमारे नबी इसके बारे में क्या फरमाते थे, सहाबा इसके बारे में क्या फरमाते थे, तो हम इसकी ज़्यादा पाबंदी कर पाएंगे। बहुत बार जिक्र आया है कुरान शरीफ में कि अल्लाह ताला नमाज यानी कि सलाह के बारे में बहुत बार जिक्र किए हैं, लेकिन उन सब में से एक जगह सूरह रूम में आयत नंबर 31 में अल्लाह ताला कहते हैं, मोमिनो उसी अल्लाह की तरफ रुजू किए रहो और उससे डरते रहो और नमाज कायम करते रहो और मुशरिकों में ना होने। इस आयत से हमें ये समझ में आता है कि अगर हमने नमाज छोड़ा तो हम मुशरिकों में से हो जाएंगे। अल्लाह ताला साफ साफ इस आयत में ये बयान कर रहा है कि नमाज पढ़ते रहो और मुशरिकों में से ना हो जाना। इस आयत का यही मतलब है कि अगर हम नमाज को छोड़ते हैं बेवजह, बिना किसी वजह के, तो हम मुशरिकों में से हो जाएंगे। इसमें एक वाक़या है कि साहबा बैठे रहते हैं, फिर रमज़ान का वक्त चल रहा था, एक शख्स को देखते हैं पानी पीते हुए, कहते हैं कि क्या ये मुसलमान नहीं है। फिर वो सोचते हैं कि नहीं, हो सकता है कि ये बीमार हो या कोई सफ़र से आया, इस वजह से रोज़ा ना हो। और उसी के चंद लम्हों बाद एक औरत को देखा जो कि बेपर्दा थी। तो देखा क्या मुसलमान नहीं है, तो देखा कि नहीं, हो सकता है कि इसको पता ना हो, इसने अभी इस्लाम कबूल किया हो। ये भी हो सकता है, पॉसिबल है कि इसको इस्लाम के बारे में इतना नहीं मालूमात हो, पर्दा के बारे में नहीं मालूमात हो। तो इस पर भी एक उन्होंने बहाना सोच लिया। पर एक शख्स को उन्होंने देखा जो कि नमाज नहीं पढ़ रहा था, उससे नमाज छूट गई थी। तो इस पर उनका कहना था कि नहीं, ये हम में से नहीं है, ये मुशरिकों में से है। यानी कि जिसने रोज़ा नहीं रखा उसके लिए उन्होंने बहाना सोचा कि हो सकता है वो बीमार हो या फिर सफ़र से आया हो। जो औरत पर्दा नहीं करती उसके लिए सोचा कि हो सकता है इसको इस्लाम के बारे में उतनी मालूमात ना हो, या इसको पर्दे का हुक्म के बारे में उतना मालूमात ना हो। मुसलमान से खारिज नहीं किया, लेकिन एक शख्स को उन्होंने देखा जो उनकी नमाज नहीं पढ़ता था। उसको उन्होंने क्या कहा कि ये हम में से नहीं है, ये मुशरिकों में से है। तो इस चीज़ को हमको जानना ज़रूरी है कि नमाज की पाबंदी कितनी अहम है। नमाज जो है हमारे ऊपर फ़र्ज़ है। तो पहले हम ये जानेंगे कि नमाज कहाँ से आई। तो सफ़र मेराज की वो रात जब हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज दिया गया। तो अगर आपको सफ़र मेराज पर भी वीडियो चाहिए, आपको नहीं पता है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो जब हमारे नबी सफ़र मेराज पे निकले तो उनको 50 वक्त की नमाज दी गई। फिर एक नबी ने कहा कि इससे कम नमाजें हमको मिली थी, लेकिन मेरी उम्मत वो भी नहीं कर पाई। फिर वो वापस गए, 50 से 40 हुई, फिर 40 से 30 हुई, 30 से 20 हुई, फिर 20 से 10 हुई, फिर 10 से 5 पे जाके हमारे नबी को एक शर्म महसूस हुआ कि इससे हम कम क्या ही करवाएं, क्या मेरी उम्मत इतना भी नहीं कर सकती है उनके लिए, क्या 5 वक्त की नमाज भी क्या भी पाबंदी नहीं कर सकती है मेरी उम्मत। तो वो 5 वक्त की नमाज लेकर आ गए। सफ़र मेराज से 5 वक्त की नमाज लेकर हमारे नबी आ गए। तो हम 5 वक्त नमाज को कैसे हम इसकी पाबंदी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमको फ़र्ज अदा करने पड़ेंगे, क्योंकि फ़र्ज जो है कर्ज है, हम पर अल्लाह ताला का कर्ज है, फ़र्ज। तो फ़र्ज है, उसको आपको पढ़ना ही पढ़ना है। एक दिन में 17 रकात फ़र्ज नमाजें हैं। अगर हम वितर को मिला दें, वो वाजिब है बट वो ज़रूरी है, तो हम वितर को मिला दें तो 20 रकात। हमको दिन के 20 रकात नमाज पढ़ने ही पढ़ने हैं किसी भी हालत में। इस चीज़ को आप नोटिस कर लीजिए, अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि हमको 20 रकात नमाज किसी भी हालत में हमको पढ़ना है। बिना पढ़े हम 20 रकात नमाज नहीं सो सकते हैं। आप सुबह उठिए, फजर का मिल रहा, फजर का पढ़िए,
فجر کا اگر نہیں مل رہا ہے، آپ کی نیند نہیں کھلی، تو آپ ظہر میں اس کو ادا کریے. آپ کے اوپر لازم ہو جائے گا آپ ظہر میں اس کو ادا کریے، کسی بھی قیمت پہ اس کو ادا کریے. آپ سنت چھوڑ سکتے ہیں لیکن فرض نہیں چھوڑ سکتے ہیں، اس کو ادا کرنا پڑے گا. آپ اس کو ادا کریے. اور ظہر میں تو بہت لمبا وقت ہوتا ہے، اس میں وقت نکالیے نا. کوشش کیجیے کہ جماعت کے ساتھ پڑھا جائے. اگر نہیں مل پا رہی ہے تو نماز چھوڑیے مت، اس کو ادا کریے. وقت رہتا ہے آپ کے پاس، اس کو ادا کریے. اگر آپ کو جماعت نہیں مل پا رہی ہے کسی کنڈیشن میں تو آپ نماز چھوڑ مت دیجیے. یہ نہیں کہ چلو جماعت نہیں ملی تو نہیں پڑھیں گے، ایسا نہیں ہے. آپ پڑھیے، نیت کریے، 4 رکعت فرض نماز پڑھیے. پھر کیا کہتے ہیں، اگر آپ کی قضا ہوئی تو قضا نماز پڑھیے. یہ تو جو سنت معاہدہ ہے اس کو پڑھیے. غیر معاہدہ آپ چھوڑ سکتے ہیں لیکن معاہدہ آپ کو پڑھیے. اگر آپ کو مل رہا ہے وقت کے ساتھ نماز مل رہا ہے تو اس کو پڑھیے. اس کے بعد سے عصر کے وقت آپ پڑھیے، مغرب کے وقت پڑھیے. اگر عصر آپ کی چھوٹ رہی ہے تو اس کو مغرب میں پڑھیے. اگر بائی چانس آپ کی عصر اور مغرب دونوں چھوٹ رہی ہے تو آپ عشاء میں اس کو آپ کے اوپر لازم ہو جائے گا کہ عشاء میں آپ پوری اپنی قضا نماز پڑھ کے ہی سوئیں جو کہ دن کی آپ کی چھٹی ہے. آپ بنا 20 رکعت نماز پڑھے دن کے نہیں سو سکتے ہیں. اس چیز کو اپنے دماغ میں بیٹھا لیجئے. جیسے ہم لوگ ہوتے ہیں کہ جاتے ہیں فجر میں پڑھتے ہیں، پھر ظہر میں پڑھتے ہیں، پھر عصر میں پڑھتے ہیں، پھر مغرب چھوٹ جاتا ہے، ایسا بھی چھوڑ دیتے ہیں. تو ایسا نہیں، آپ عشاء کی نماز پڑھیے. اور رات وقت بہت ٹائم ہوتا ہے آپ کا. 2 وقت ہے جس میں بہت وقت ہوتا ہے. 2 وقت ہیں جس میں بہت وقت ہوتا ہے نماز کے لیے، ایک ظہر ایک عشاء. تو اس کو کوشش کریے کہ آپ نہ چھوڑ پائیں. جب آپ اس کو نہیں چھوڑ پائیں گے تو پھر آپ دن کے 20 رکعت نماز پڑھ لیں گے. آپ فرض چھوڑنے سے بچ جائیں گے، قرض میں ڈوبنے سے بچ جائیں گے. کوشش کریے کہ یہ 2 وقت آپ کسی بھی حالت میں پڑھیں. آپ ظہر پڑھیں گے تو آپ کو جو اگر صبح نہیں اٹھ پائے تو آپ کو فجر کی نماز مل جائے گی، آپ نے دونوں پڑھ لیا. مان لیجیے آپ کی عصر اور مغرب پاس میں ہوتی ہیں، کسی بھی بائی چانس آپ سفر میں کہیں آپ نہیں پڑھ پائیں کسی ریزن سے، تو اس کو عشاء میں آپ پڑھ سکتے ہیں. اور یہ 2 وقت نماز بہت وقت ہوتا ہے ان دونوں میں. تو کوشش کریے کہ یہ 2 وقت کی نماز آپ نہ چھوڑیں. جب آپ یہ 2 وقت نہیں چھوڑیں گے تو آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں گے. ضروری نہیں ہے کہ آپ سنت بھی پڑھیں، نفل بھی پڑھیں، ساری نمازیں پڑھیں. وہ تو وقت ہے آپ کے لیے تو آپ پڑھ لیجیے. لیکن جو فرض ہے وہ آپ کے اوپر قرض ہے، وہ آپ کو پڑھنا ہی ہے، کسی بھی حالت میں پڑھنا ہے. فرض کا مطلب یہ آپ کے اوپر فرض کر دی گئی ہے اس چیز کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے، آپ کو اس کو پڑھنا ہی پڑھنا ہے. جیسے کہ اس کا ایگزامپل اگر ہم دنیاوی میں ایگزامپل لیں اس کا، تو آپ قرضہ لینے سے کتنا ڈرتے ہیں. آپ قرضہ جلد سے جلد چکانا چاہتے ہیں کہ یار قرضہ کہیں سے لیے جلد سے جلد بھر دیا جائے، قرضہ کہیں سے لیے بھر دیا جائے. آپ قرضہ لینے سے بہت احتیاط کرتے ہیں کیونکہ آپ کو پتا ہے قرضہ سکون چھین لے گا آپ کا. آپ کو اس بات کو ذرا سوچیے، سوچنے والی بات ہے کہ جو فرض ہے وہ تو فرض ہے، اس کو کرنا ہی کرنا ہے. آپ اگر اس کو چھوڑتے ہو تو آپ قرض میں ہو جاتے ہیں. آپ روز قرض میں ڈوب رہے ہو، روز آپ نماز چھوڑ رہے ہو، روز آپ قرض میں ڈوب رہے ہو. یہ برڈن بڑھتا جا رہا ہے، بڑھتا جا رہا ہے، بڑھتا جا رہا ہے، کم ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے. آپ ذرا ایک بار یہ چیز سوچیے کہ آپ کے اوپر کب نماز فرض ہوئی تھی. میری 13 یا 14 سال کی عمر میں نماز ہمارے اوپر فرض ہوئی تھی. اور وہاں سے ابھی تک آپ نے کتنی نمازیں پڑھی، کتنی آپ کی فرض چھوٹی ہوگی. وہاں سے ابھی تک کتنی آپ کی فرض چھوٹی ہوگی. اتنا آپ اللہ تعالیٰ کے قرضے میں ہیں کیونکہ انہوں نے تو نماز فرض کر دیا تھا آپ کے اوپر. آپ چھوڑتے گئے قرضہ بڑھتا گیا، آپ چھوڑتے گئے قرضہ بڑھتا گیا. اور ابھی بھی آپ وہی کر رہے ہو، آپ چھوڑ رہے ہو، قرضہ اور بڑھ رہا ہے. کم سے کم اس کو روکیے. وہاں پہ اتنا قرضہ ہو چکا ہے، وہ تو ہو چکا ہے. ابھی ہم فرض پہ احتیاط کریں اور اس کو روکیں. پھر جب اس چیز کو روک جائے، جب قرضہ رکے گا تب یہ گھٹے گا. جب اس چیز کو آپ روک دو گے کہیں لے جا کے، آپ ابھی سے نماز پڑھنا اسٹارٹ کر دو گے، اپنے قرض کو روک دو گے، فرض ادا کرنے لگو گے، تب جا کے آپ دھیرے دھیرے کوشش کرو گے کہ ہم اپنے قرضہ بھی کم کریں. جو قرض نمازیں اس کو پڑھنا ہے آپ کو، کیوں نہیں پڑھنا ہے. یہ مت سوچئے کہ آپ کو جو چھوڑ دیے وہ گیا نہیں، اس کا بھی حساب ہوگا. جو آپ نے نمازیں چھوڑی ہیں اس کا بھی حساب ہوگا. آپ اتنے قرض میں رہ کے سکون سے کیسے رہ سکتے ہو. آپ دنیاوی پہ کچھ روپے، کچھ چند روپے قرضہ لے لیتے ہو تو اس کے لیے آپ کے سر پہ رہ جاتا ہے کہ ہم کیسے رہیں گے، کیسے رہیں گے. کہ آپ یہ بات سوچئے کہ 14 یا 13 سال کی عمر سے آپ کے اوپر نماز فرض ہو گئی تھی اور آپ ابھی تک کتنی نمازیں ادا کیے ہو. آپ کتنے قرضے میں ہو. کیا آپ کی زندگی رہتے وہ بھر لو گے؟ کیا اس کا حساب نہیں ہوگا؟
उस कर्जा भरने के लिए पहले हमको उसको रोकना पड़ेगा कहीं, क्योंकि रोज बढ़ रहा है, वो तो रोज बढ़ रहा है। रोज 5 वक्त की नमाज आप रोज छोड़ रहे हो, और 2 वक्त जा रहे हो 3 वक्त छोड़ रहे हो, 3 वक्त जा रहे हो 2 वक्त छोड़ रहे हो, वो तो कर्जा बढ़ ही रहा है आपका। तो पहले उसको रोकिए, पहले उसको रोकिए, नमाज के पाबंद बनिए। वो 5 वक्त नमाज जो है किसी कीमत पे पढ़िए आप 20 रकात दिन में, वो कर्जा रोकिए पहले। और जब कर्जा रुक जाएगा तब वो धीरे धीरे करके आप अपने जो पहले के कर्ज हैं नमाजें उसको आप पढ़ना स्टार्ट करिए धीरे धीरे। हाँ, आप सुन्नत गैर मुअय्यदा जो है उसको आप छोड़ सकते हैं, उसकी जगह आप कज़ा नमाज पढ़िए। अगर आपके पास वक्त है, वक्त नहीं है तो फर्ज पढ़िए, फर्ज नमाज छोड़िए। आपके पास वक्त है तो वो कज़ा नमाजें पढ़िए, नफिल नमाजें तो थोड़ा अभी रोकिए। अगर आपके पास वक्त है तो नफिल की जगह भी कज़ा नमाज पढ़िए। ये सोचने वाली बात है कि हम कितने कर्जे में हैं अभी, और फिर भी हम कितने इत्मीनान से हैं। फिर कहते हैं कि अल्लाह ताला हमें सुकून नहीं दे रहा है। कैसे देगा? जो चीज आपके ऊपर फर्ज करी है आप उसी के इतने कर्जे में हो। ये ध्यान देने वाली बात है, इस पे ध्यान दीजिए, इंशाल्लाह दुआ करिए और नमाज के पाबंद बनिए, इस पे अमल करिए, इंशाल्लाह ताला आपकी नमाज नहीं छूटेगी। जज़ाकल्लाह खैर।